मुखालफिन को ये चीज़ जो बर्दाश्त नहीं हो सकी, अल्लाह पाक ने इज़्ज़त बहुत ज़्यादा दी थी वालिद साहब को। अभी भी लोग याद करते हैं, 10 साल हो गए वालिद साहब को गुजरे हुए, अभी भी लोग अच्छे कामों में याद करते हैं। और एक महीने बाद दूसरे ग्रुप ने वो पहले ग्रुप को जो है उनके 2 आदमी वो मर्डर कर दिए। उनका ब्लेम हम पे आया क्योंकि हमने सुलह करवाई थी। थाने से ही अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी, सुरखरू वो घर आकर वापस आगे बेगुनाह थे। आगे वो उन्होंने फिर ज़्यादती की, वालिद साहब को जो है ना कत्ल कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल डेली पॉइंट। नाज़रीन, मैं आज अवान टाई वाला इलाका में मौजूद हूँ और यहाँ लाहौर की बहुत बड़ी दुश्मनी की आज मैं दास्तान आपके सामने पेश करूँगा कि यहाँ पे एक बहुत खूबसूरत गांव है ये, और यहाँ पे जो बरादरीज़म पे लड़ाई, जो अवान बरादरी है, इनकी आपस में प्रॉपर्टी के ऊपर लड़ाई होती है। गुज़िश्ता रोज़ चूंग में भी एक वाक़या ऐसा पेश आया कि प्रॉपर्टी पे लड़ाई हुई और 5 मर्डर हो गए। एक ही घर के जो है 5 अफराद जो है वो लुकमा अजल बने। तो इसी तरह यहाँ पे जो है बाबा भुट्टो ग्रुप और दूसरा जो है वो मलिक अवान जो है वो ग्रुप था। वो इनमें आपस में प्रॉपर्टी के तनाज़े के ऊपर कोई बात हुई। बाबा भुट्टो चाहते थे कि जिन लोगों में आपस में प्रॉपर्टी का इशू है उसको सॉल्व किया जाए, लेकिन वो इस चीज़ को गलत रंग दे रहे थे, जिस पे उन्होंने बाबा भुट्टो के ऊपर अटैक किया और उनको जो है वो जान से मार दिया। इस वक्त उनके साहबजादे मेरे साथ मौजूद हैं, उनके भाई मेरे साथ मौजूद हैं, उनकी फैमिली के और लोग भी मौजूद हैं। ये स्टोरी मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आजकल प्रॉपर्टी के तनाज़ात पे बहुत लड़ाइयाँ हो रही हैं, बहुत झगड़े हो रहे हैं और जानी नुकसान हो रहे हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मलिक अज़हर बाबा भुट्टो। अच्छा अज़हर, आप उनके बाबा भुट्टो के बेटे हो। क्या वाक़या था सारा, क्या सीन है, ज़रा बताएं, आवाम जानना चाहती है। वाक़यात ये है कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल कि जिससे नेकी करो उसके शर से बचना चाहिए, और दूसरा ये कि नेकी कर और दरिया में डाल। तो वालिद साहब तो इलाके में जो लोगों का फलाह बहबूद का काम करते थे, लोगों के सुलह मामलात सुलह करवाते थे लड़ाई झगड़ों पे, और घरेलू मामलात लोगों को ख़त्म करवाते थे, और ख़ुद से वो पैसे लगाकर लोगों के लिए अच्छे अच्छे से काम करते थे। जो मुश्किलात में था वो होता था, मुसीबत में उसका जो जितना कर सकता था वो करता था। और मुखालफिन को ये चीज़ जो बर्दाश्त नहीं हो सकी, अल्लाह पाक ने इज़्ज़त बहुत ज़्यादा दी थी वालिद साहब को। वालिद साहब का बहुत अच्छा नाम था, अच्छे कामों में नाम था। बाबा भुट्टो जो लोग जानते हैं अच्छे नामों में, अभी भी लोग याद करते हैं। 10 साल हो गए वालिद साहब को गुजरे हुए, अभी भी लोग अच्छे कामों में याद करते हैं। और हम भी उनके विज़न को लेकर आगे चल रहे हैं, अच्छे काम कर रहे हैं लोगों के। नहीं तो वो लड़ाई किसकी थी और वालिद साहब क्या चाहते थे? लड़ाई 2 ग्रुपों की आपस में थी, प्रॉपर्टी की वजह से। जायदाद का उनका तनाज़ा था और वालिद साहब ने खुद से 15-20 लाख रुपए उनको देकर और उनको सुलह करवा दी थी, फड्डा ख़त्म कर दिया था। और एक महीने बाद दूसरे ग्रुप ने वो पहले ग्रुप को जो है उनके 2 आदमी वो मर्डर कर दिए। उनका ब्लेम हम पे आया क्योंकि हमने सुलह करवाई थी, और उनको लोगों ने भी उनको जो है ना वो वर्गलाया कि आपका जो भी काम बाबा भुट्टो ने करवाया है। हालांकि उनको खुद भी पता था जिसने किया, सारी दुनिया को पता था, लेकिन उन्होंने हमारा पर्चे में नाम डाल दिया। वाला साहब जो थे वो थाने से ही अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी, सुरखरू होकर आगे वापस आ गए, बेगुनाह थे, इस वजह से वापस आ गए। तो आगे वो उन्होंने फिर ज़्यादती की, वालिद साहब को जो है ना कत्ल कर दिया। 2 दफ़ा अटैक किया। पहले वालिद साहब पे अटैक हुआ, वो 10 गोलियां लगने के बावजूद वो वालिद साहब को अल्लाह ने बचा लिया, और वालिद साहब से उन्होंने बाद में सुलह कर ली। वालिद साहब ने उनके मामलात ख़त्म कर दिए। फिर उन्होंने दोबारा जुमेरात को दरबार शरीफ थे, वालिद साहब दरबार शरीफ पर बैठे हुए थे और वहाँ पे लंगर चल रहा था 11वीं शरीफ का, और उन्होंने वो औरतों का जो नहीं पर्दा वो करके औरतों का रूप डाल कर वहाँ औरतों के भेस में आए वो? जी, औरतों के भेस में बुरखा डाल कर आए, उस पर हमला किया, वालिद साहब को जो है वो मर्डर कर दिया। और हम बच्चे थे, पढ़ते थे, मैं खुद पाकिस्तान कैडेट कॉलेज मरी में पढ़ता था, मैं 2nd लेफ्टिनेंट की तैयारी कर रहा था। तो फिर इस मामलात में वो मुझसे वो भी नहीं हो सका, मैं रह गया पीछे। तो आगे हमने फिर फेस किया है कोर्ट कचहरी थाना वगैरह, तो उस पर अल्लाह पाक ने हमें इज़्ज़त दी। हमने जो अपना कोर्ट कचहरी से ही कानून से हमने अपना जो है ना कानून का दरवाज़ा खटखटाया, और वहाँ से अल्लाह का शुक्र है हमें पुलिस ने भी इंसाफ दिया है, आगे कचहरी से भी हमें इंसाफ मिला है। तो हम हक सच पे थे, और उन्होंने वो फिर हम अपने वालिद साहब का जो है वो केस वो फॉलो कर रहे थे। उनके 2 इश्तिहारी थे जिन्होंने वालिद साहब को कत्ल किया था, एक इश्तिहारी था, वो हमें धमकाते थे बंदे भेज कर फ़ोन पे कभी कि आप सुलह करें नहीं तो आपको हमने मार देना, ये कर देना, वो कर देना।
ان کے پھر مرڈر ہوئے 2، تو انہوں نے وہ پھر ہم پہ بلیم کیا، وہ بھی ان کا آپس میں کوئی معاملات تھے۔ مطلب ان 2 پارٹیوں کی آپس میں دوبارہ لڑائی ہوئی اور ان کے 2 مرڈر ہو گئے، وہ بھی الزام انہوں نے آپ پہ لگا دیا؟ جی وہ بھی الزام ہم پہ لگا دیا، اور وہ اس پہ اللہ کا شکر ہے، اللہ پاک کا بڑا کرم ہے میرے مالک کا، وہ اللہ پاک نے میرے جو بھائی تھے 3 اندر ان کو بری کر دیا ہے۔ آپ کے 3 بھائی جیل چلے گئے؟ جی، ایک میرے تائی کا بیٹا تھا، 2 میرے چھوٹے بھائی تھے، اور اللہ پاک نے بڑا کرم کیا ہے۔ ہماری پولیس کا بہت شکریہ، اعلیٰ افسران کا، انہوں نے اپنے زیر نگرانی کو تفتیش کی ہے، اور آگے جو ہے کورٹ میں بھی جائی صاحب تھے، سعید احمد مختار صاحب بہت اچھے انسان ہیں، نفیس ہیں، انہوں نے بھی زیر اپنی نگرانی صحیح تفتیش انویسٹیگیشن کر کے کیس کی جانچ پڑتال کر کے، اور میرے جو ہے نا وہ شکر ہوا اللہ کا کہ میرے بھائی جو ہے نا وہ بری ہو گئے ہیں ٹوٹلی، اور اللہ نے اس پر بہت کرم کیا ہے۔ اور ابھی مزے کی بات یہ ہے کہ جنہوں نے ان کے کیے تھے قتل، ان کے ساتھ ابھی ان کی صلح ہے۔ اچھا، جن کے جو ناظرین جو پارٹیاں آپس میں لڑ رہی تھیں، جن کا آپس میں تنازع تھا، وہ دونوں پارٹیاں ایک ہو گئی ہیں، اور نقصان کیا ہوا کہ ان کے والد کو بھی مرڈر کر دیا گیا اور ان کے 3 بھائیوں کو جو ہے وہ جیل میں بھیجا گیا۔ اچھا، مجھے اگر یہ بتاؤ کہ پراپرٹی کے تنازع کے اوپر آج کل بہت سارے انسیڈنٹ ایسے ہو رہے ہیں کہ لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں، تو کیا ایسے لوگوں کو سجیسٹ کرو گے، کیا مشورہ دو گے، کیا کہنا چاہو گے ان لوگوں کو؟ سب سے پہلے بھائی بات یہ ہے کہ اپنے جو ہے نا حق پہ رہنا چاہیے انسان کو، کسی کے حق پہ نظر نہیں رکھنی چاہیے۔ آج کل یہ ہو رہا ہے کہ جو لوگ دیکھتے ہیں نا کسی کو بڑی بڑی گاڑیوں میں گارڈز وغیرہ رکھے ہوئے ہیں، وہ اپنی محنت پہ آگے آئے ہیں۔ آپ لوگ بھی جو وہ بیٹھ کے حسد کرتے ہیں لوگ، پھر وہ کسی کی جائیداد پر کبھی کوئی غلط کام کرتے ہیں، چوری کرنے لگ پڑتے ہیں، کوئی ڈکیٹیاں ڈالنے لگ پڑتا ہے، کوئی وہ کہتے ہیں کہ 2 نمبر طریقے سے نا ہمارے پاس اتنی کمائی آئے کہ ہم جو پھر انہوں نے لوگوں کی پراپرٹی پہ نظر رکھنی ہے، اپنے پاس تو کچھ ہے نہیں، محنت کرتے نہیں وہ لوگ، تو پھر الٹے سیدھے کام کرنے شروع کر دیتے ہیں۔ میرا یہ ہے کہ حق پہ انسان کو رہنا چاہیے، نیت ٹھیک ہو، اللہ پاک جو ہے نا اس کی مراد پوری کرتا ہے۔ نیت ٹھیک ہو، اپنے حق پہ رہے تو اللہ پاک سب کچھ دے دیتا ہے۔ حالات کے پیش نظر آپ بالکل فوج میں نہیں جا سکے، آپ کی پڑھائی جو ہے وہ کنٹینیو نہیں کر سکے، اور اس کے بعد کیا اپنے والد کے پیشے کو سنبھالا، زمینداری کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ میں تو نہیں جا سکتا، لیکن میرے جو کلاس فیلو رہ چکے ہیں میرے دوست، وہ ابھی وہ تقریباً 8-9 سال ہو گئے، وہ کپتان بھرتی ہو گئے ہیں، 2nd لیفٹیننٹ بھرتی ہوئے تھے، ابھی وہ کچھ ہیں وہ ابھی 2nd لیفٹیننٹ ہی، اور کچھ جو ہے وہ کیپٹن ہو گئے ہیں۔ تو میں جو ہے پھر میں نے BA کیا سمپل، FSC کے بعد میں نے ادھر BA سمپل لاہور سے کر لیا، اور میں جو پراپرٹی کا کام کرتا ہوں۔ تو خواہش ہے کوئی فوج میں جانے کی، ابھی بھی دل میں خواہش ہے کہ ختم ہو گیا؟ نہیں، ابھی میں اپنا جو ہے وہ پراپرٹی کا کام کرتا ہوں، اور میں اپنے ابھی حلقے سے جو ہے UC 176 وان ڈائے والے سے چیئرمین کا امیدوار ہوں، سیل شوکت بٹ کی قیادت میں انشاءاللہ تعالیٰ، وہ ہمارا لیڈر ہے، ہمارا بھائی ہے، ہم اس کی قیادت میں انشاءاللہ تعالیٰ چیئرمینی کا الیکشن لڑوں گا۔ چیئرمینی کا الیکشن لینے کے ناظرین، یہ بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ ایک نوجوان جو آرمی میں کیپٹن بھرتی ہونا چاہتا تھا، جو فوج کی خدمات، جو پاکستان کے لیے خدمات انجام دینا چاہتا تھا، جس کے سارے دوست کیپٹن بن گئے ہیں، کوئی کچھ بن گیا ہے، لیکن اس کو وہ جو ہے وہ کنٹینیو نہیں کر سکا اپنی پڑھائی کو، اور آج پراپرٹی کا کاروبار کر رہا ہے اور اپنے والد کے پیشے کو آگے لے کے چل رہا ہے، جبکہ اس کے دوست جو ہیں وہ فوج میں اپنی جگہ بنائے بیٹھے ہیں۔ تو آج کے پروگرام کا ایک مقصد میرا یہ ہے کہ جو لوگ پراپرٹی کے تنازع کے اوپر ایک دوسرے کی جان لے لیتے ہیں، رشتہ داروں کی خاص طور پہ دشمن بن جاتے ہیں اور جان لیے بغیر ان کو سکون نہیں ملتا، تو یہ ان کے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ ان کے والد کا کسی چیز میں ان کے مطابق لین دین ہی نہیں تھا، جن کی لڑائی تھی وہ آج ایک ہو گئے ہیں، لیکن نقصان کن کا ہوا؟ اظہر اور اس کی فیملی کا ہوا، ان کے والد جو ہیں وہ آج ان کے بیچ نہیں ہیں۔ ظاہر ملتے ہیں نئے ٹاپک، نئی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔